अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज मंगल 24 सितंबर RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नारिन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। गजा जैसे सानिहात को हल किए बगैर पायदार तरक्की मुमकिन नहीं। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराही इजलास से खिताब। वजीर आजम शहबाज शरीफ 5 रोज़ा सरकारी दौरे पर न्यूयॉर्क पहुंच गए। 27 सितंबर को आलमी फोरम से खिताब करेंगे। आपके साथ मिलकर CPEC के लिए काम करने का ख्वाहा हूं। चीनी सदर शी जिनपिंग का वजीर आजम शहबाज शरीफ को खत। चीन में गिलगित बल्तिस्तान पुलिस अफसरान की ट्रेनिंग और मुश्तरका फौजी मशकें। दोनों मुल्कों के दरमियान मजीद कुर्बत बढ़ेगी। ये पेशरफ्त इंसदाद दहशतगर्दी और स्मगलिंग की रोकथाम में बहुत बाअसर साबित होगी। माहिरीन का इजहार ख्याल। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के खिताब के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा की इमारत के बाहर कफन पोश एहतजाजी मुजाहरा। कश्मीर की आज़ादी और खालिस्तान के हक में फलक शिगाफ नारे। आलमी कराटे कॉम्बैट खिलाड़ी शाहजेब रिंद कोयटा पहुंच गए। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का कोयटा एयरपोर्ट पर इस्तकबाल। पहली बार वर्ल्ड टाइटल पाकिस्तान आया है, जिसकी मुझे बहुत खुशी है। शाहजेब रिंद की मीडिया से गुफ्तगू। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि सिक्योरिटी चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए इज्तमाई काविशें करना होंगी। वफाकी वजीर दिफा का कहना था कि सिक्योरिटी के मसाइल नई नस्ल और अमन के लिए ख़तरा हैं। तरक्की पजीर ममालिक को मौक़े मुहैया करने के लिए आलमी इस्लाहात की ज़रूरत है। मिलकर काम करने से महफूज, पुरअमन, पायदार और खुशहाल मुस्तक़बिल हासिल कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि आलमी मालियाती इदारों को चाहिए कि वो माली तौर पर कमज़ोर ममालिक को कर्ज में रिलीफ दें। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि सिक्योरिटी चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए इज्तमाई काविशें करना होंगी। गजा जैसे तनाज़ात हल किए बगैर दुनिया में अमन नहीं आ सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लंदन में 2 रोज़ क़याम के बाद 5 रोज़ा सरकारी दौरे पर न्यूयॉर्क पहुंच गए। वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत और 27 सितंबर को आलमी फोरम से खिताब करेंगे, जिसमें वो फ़लस्तीन और कश्मीर के मज़लूम अवाम का मुक़दमा दुनिया के सामने रखेंगे। इस्लामोफोबिया और मौसमियाती तब्दीलियों का मामला भी उठाया जाएगा। शहबाज शरीफ एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से दिए गए इस्तकबालिया में भी शिरकत करेंगे, जहां वो मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान के साथ गैर रस्मी मुलाकात भी करेंगे। शहबाज शरीफ की मालदीव के सदर मोहम्मद मुइज़्ज़ू से मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म की IMF हुक्काम के साथ मुलाकातें भी मुतवक्किल हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ख़त लिखकर उनकी सालगिरह पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि मैं आपके साथ मिलकर चीन पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक ताउन के फ़रोग़ और CPEC की तामीर के लिए काम करने का ख्वाहा हूँ। वज़ीर आज़म ऑफिस के मीडिया विंग से जारी बयान के मुताबिक चीन के सदर शी जिनपिंग ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को उनकी सालगिरह पर तहनीयती ख़त अरसाल किया। ख़त में चीन के सदर शी जिनपिंग ने कहा कि पाकिस्तान और चीन कठिन और अच्छे वक्तों के स्ट्रेटेजिक ताउन के शराकतदार हैं। तारीख गवाह है, दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे पर भरोसा किया और हमेशा एक दूसरे का साथ दिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि सदर शी जिनपिंग की जानिब से नेक तमन्नाओं के इजहार पर उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जबकि वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब के 54वें कौमी दिन के मौके पर शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को मुबारकबाद देते हुए कहा कि सऊदी अरब 21वीं सदी के अजीम मुल्क की हैसियत से उभरा है। कतर अमीरी बहरिया के जहाज़ अल खौर ने 2 तरफ़ा मश्क असदुल बहर में शिरकत के लिए कराची का दौरा किया। पाक बहरिया के अफसरान और जवानों ने कतरी जहाज़ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। कतरी बहरी जहाज़ के कमांडिंग ऑफिसर ने कमांडर पाकिस्तान फ्लीट वाइस एडमिरल फैसल अब्बासी से मुलाकात की। उन्होंने खत्ते के अमन और सलामती के फ़रोग़ में पाक बहरिया की कोशिशों को सराहा। तर्जमान पाक बहरिया के मुताबिक कतरी जहाज़ अपने क़याम के दौरान मश्क असदुल बहर में हिस्सा लेगा। कतरी जहाज़ के दौरे से पाकिस्तान और कतर के दरमियान सफारती ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे और दिफाई और बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का मौका मिलेगा।
قطری بحری جہاز کے کمانڈنگ آفیسر نے مزار قائد پر حاضری بھی دی۔ پاکستان اور چین کے درمیان خطے میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے چین میں گلگت بلتستان پولیس افسران کی ٹریننگ اور مشترکہ فوجی مشقوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ گلگت بلتستان پولیس کی چین میں تربیت اور مشترکہ فوجی مشقوں کے اعلان کو بعض ماہرین خوشائند قرار دے رہے ہیں۔ پاکستان اور چین کے درمیان خطے میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کے پیش نظر انسداد دہشت گردی، اسمگلنگ کی روک تھام، سرحد پار تعاون اور انسداد منشیات کی کوششوں سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق ہوا ہے۔ یہ پیش رفت ایسے وقت پر ہوئی ہے جب حالیہ عرصے میں گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے خطاب کے دوران اقوام متحدہ کی عمارت کے باہر کفن پوش احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ کشمیریوں اور سکھوں کی بڑی تعداد نے مظاہرے میں شرکت کی۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کے دوران اقوام متحدہ کی عمارت کے سامنے لوگوں کی بڑی تعداد نے بھرپور احتجاج کیا اور کشمیریوں کے حق میں اور مودی کے خلاف زبردست نعرے لگائے۔ مظاہرین میں امریکہ میں مقیم پاکستانیوں، کشمیریوں اور سکھوں سمیت کئی دیگر کمیونٹیز کے افراد بھی شامل تھے۔ مظاہرے کے شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں 80 لاکھ کشمیریوں کے محاصرے اور لاک ڈاؤن سمیت کرفیو کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرین کشمیری جھنڈے، پوسٹرز، پیلٹ گنوں کے متاثرہ کشمیری نوجوانوں کی تصاویر اور پلے کارڈز اٹھائے ہوئے تھے جن پر مودی قاتل، مودی شیطان، مودی غاصب سمیت دیگر نعرے درج تھے۔ کچھ مظاہرین نے کفن بھی پہن رکھے تھے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن سے متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان نے واشنگٹن ڈی سی میں ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ اور سوڈان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ تیل کے وسیع ذخائر رکھنے والے ملک یو اے ای کے صدر کا یہ پہلا دورہ امریکہ ہے۔ صدر جو بائیڈن نے یو اے ای کو اہم دفاعی شراکت دار ملک کا درجہ دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان گفتگو کا اہم موضوع غزہ جنگ تھا، کیونکہ اس جنگ کے خاتمے کے بعد متحدہ عرب امارات ممکنہ طور پر غزہ کی تعمیر نو میں اہم کردار ادا کرنے والے ممالک میں شامل ہوگا۔ جو بائیڈن نے کہا کہ وہ لبنان میں ہونے والی پیش رفت سے آگاہ ہیں اور وہ کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صدر بائیڈن اور اماراتی صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان کی ملاقات کے بعد جاری ہونے والے مشترکہ بیان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے غزہ میں جلد اور بلا رکاوٹ امداد کی فراہمی پر زور دیا ہے۔ سنگاپور میں ہونے والے عالمی کراٹے کامبیٹ مقابلے میں پاکستان کا نام روشن کرنے والے بلوچستان کے کھلاڑی شاہ زیب رند کوئٹہ پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے شاہ زیب رند کو کوئٹہ ایئرپورٹ پر خوش آمدید کہا۔ انہوں نے شاہ زیب رند کو جیت کا تسلسل برقرار رکھنے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ سرفراز بگٹی نے کہا کہ شاہ زیب نے پاکستان کا نام روشن کیا۔ آپ بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے ترقی کی روشن مثال ہیں۔ شاہ زیب رند نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں تاریخ رقم ہوئی ہے، پہلی بار ورلڈ ٹائٹل پاکستان آیا ہے۔ میری جیت بلوچستان کی یوتھ کے لیے موٹیویشن ہے۔ میرا مقصد اب دنیا کی ٹاپ لیگز میں کھیلنا اور ورلڈ ٹائٹل جیتنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔